नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पी न्यूज़। मैं हूं बशीर नाज। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नज़र। ईरानी सदर के जनाजे में लाखों लोगों की शिरकत, तबरेज़ से कुम तक ताज़ियती जुलूस। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी के इंतकाल पर कश्मीर वादी में भी ताज़ियती जुलूस निकाले गए। हिंदुस्तान समेत जम्मू कश्मीर में सोग, कौमी परचम से निगों। एनसी मजहब कार्ड खेलकर अवाम को गुमराह कर रही है, महबूबा मुफ्ती की प्रेस कॉन्फ्रेंस। अवाम ने एनसी के हक में वोट देकर जीत को यकीनी बनाया, मियां अल्ताफ। अगर एलजी सरकार ने एजाज अहमद को सिक्योरिटी फराहम की होती तो शायद वो मारा नहीं जाता, इल्तिजा मुफ्ती। राजीव गांधी की शहादत को फरामोश नहीं किया जा सकता, प्रदेश कांग्रेस कमेटी। लोकसभा इंतखाबात में अब तक 428 सीटों पर वोटिंग खत्म। लद्दाख में लोकसभा इंतखाबात, कारगिल में 71.45% वोटिंग। इंडियन अलायंस को 300 से ज्यादा सीटें मिल रही हैं, अरविंद केजरीवाल का दावा। और मीरवाइज कश्मीर मौलवी मोहम्मद फारूक और मरहूम अब्दुल गनी लोन को कौम ने किया याद। अब खबरें तफसील के साथ। नाज़री, ईरान के सदर और हादसे में जाँ बहक होने वाले दीगर अफराद की नमाज जनाजा और तजियती इजलास में आज ईरान के शहर तबरेज़ में लाखों लोगों ने हिस्सा लिया है। जनाजे के जुलूस कुम शहर, जो मशहद के बाद ईरान का दूसरा मुकद्दस तरीन शहर समझा जाता है, पहुंचकर उनके नमाज जनाजे में शिरकत की। वहीं ईरान ने जाँ बहक सदर और दीगर अफराद के हादसाती मौत पर एक हफ्ते तक सोग मनाने का ऐलान किया है। इतवार की शाम ईरानी सदर इब्राहिम रईसी समेत 9 आला पाया लीडरान के हेलीकॉप्टर हादसे में इंतकाल पर हुकूमत हिंद ने मुल्क में सोग मनाने और कौमी परचम से निगों रखने के साथ साथ ईरान के साथ इजहार हमदर्दी और यकजहती का इजहार किया है। वहीं कल और आज भी बड़गाम में ईरानी सदर और दीगर आला पाया लीडरान के इस अलमनाक हादसे में इंतकाल पर हड़ताल रही, जबकि पटन, मागाम और लाल चौक में ईरानी सदर इब्राहिम रईसी के इंतकाल पर ताज़ियती जुलूस निकाले गए और ईरान के साथ इजहार यकजहती का इजहार किया गया। पेश है हमारे नुमाइंदों की ये रिपोर्ट। ये जो अभी सदमा पेश आया है, यह आलम इंसानियत के लिए, आलम बशरियत के लिए और आलम इस्लाम के लिए एक बहुत बड़ा सानिया पेश आया है। जबकि शहादत हमारा मीरास है। ये आयतुल्लाह रईसी, जिन्होंने अपनी जिंदगी को दीन की खिदमत में मुहाफ़िज़त इनकलाब में सर्फ किया, खुदावंद मुताला उनको ये शहादत मुबारक करे। वहाँ पे शहादत हुई है और अभी तो पूरा तहकीकात जो इस वक्त चल रही है और अभी सरकारी तौर पर इसकी कोई पुष्टि नहीं हुई है कि आया ये किसी मुल्क की या गैर किसी एजेंसी की साजिश है या कोई हादसा है। लेकिन इस पर अभी ये कहना कबल वक्त है। लेकिन हम पूरे आलम इस्लाम को इस वक्त ताज़ियत देते हैं और हम इस वक्त अपनी सरकार, जो हमारे रियासत की सरकार है और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर आज जो कौमी परचम है उसको नीचे उतारा है और सरकारी छुट्टी का ऐलान कर दिया है। और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती ने राजौरी में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इल्जाम आयद करते हुए कहा कि अफसरों और मुलाजमीन पर दबाव डालने के लिए सरकारी मशीनरी का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। महबूबा ने नेशनल कॉन्फ्रेंस के अनंतनाग राजौरी उम्मीदवार का नाम लिए बगैर कहा कि एक जमात फतवा जारी करते हुए लोगों में खौफ पैदा करते हैं कि अगर लोगों ने किसी मखसूस फर्द को वोट न दिया तो वो जहन्नम में जाएंगे। पेश है प्रेस कॉन्फ्रेंस का ये हिस्सा। यहाँ माहौल जो है बहुत ही ज्यादा डरावना बनाया गया है। एक तरफ से एक जमात इलेक्शन लड़ रही है तो वो फतवे दे रही है, मजहबी फतवे दे रही है कि अगर आपने फलानी को वोट नहीं डाला तो आप जहन्नम में जाओगे, आपके साथ ये होगा, मरने के बाद आपके साथ वो होगा।
آپ کو بیماریاں لگ جائیں گی. تو ایک جماعت تو وہ کارڈ کھیل رہی ہے، جو بہت ہی بدقسمتی کی بات ہے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں جو پیری مریدی ہے یہ بڑا پاک رشتہ ہوتا ہے، یہ ووٹ کا رشتہ نہیں ہوتا ہے، یہ الگ رشتہ ہوتا ہے. اور ووٹ لوگوں کو جو ہے اپنی ضروریات زندگی کے لیے، اپنے تحفظ کے لیے ڈالنا ہوتا ہے. تو کسی کو یہ دھمکانا جو فلانی کو ووٹ نہیں ڈالے گا تو وہ اس کے ساتھ اللہ میاں پتہ نہیں کیا کیا کریں گے، تو میں سمجھتی ہوں یہ برا ہے. مذہب کو اس میں نہیں لانا چاہیے، برادریزم کو نہیں لانا چاہیے، اور خاص کر لوگوں کو اس قسم سے جو مذہبی فتوے جاری نہیں کرنے چاہیے. اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے. اور دوسری طرف سے دوسری جماعت ہے جو بی جے پی کے کندھے پہ رکھ کے بندوق چلا رہی ہے، جو لوگوں کو بلیک میل کر رہی ہے، ڈرا رہی ہے، دھمکا رہی ہے. تو اس کا یہ نتیجہ ہے کہ لوگ سامنے، ایک کمیونٹی اس لیے نہیں آ رہی ہے، ان کو لگتا ہے کہ اگر ہم سامنے کھل کے آئیں گے تو ہمارے خلاف فتویٰ جاری ہوگا. دوسری کمیونٹی اس لیے نہیں آ رہی ہے، ان کو لگتا ہے کہ سرکار ہمارے ساتھ جو ہے ایک بلیک میلنگ کا انہوں نے ٹیکٹک استعمال کیا ہے. جو ہم نے سنا ہے کہ کافی سارے آفیسرز کو بلایا گیا، ان کو دھمکایا گیا کہ آپ کی پوسٹنگ یہاں کریں گے، وہاں کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے اگر آپ نے ایک ایسی جماعت کو ووٹ نہیں ڈالا. جو وہ خود جانتے ہیں، بی جے پی والے خود جانتے ہیں کہ جس پارٹی کے لیے وہ ووٹ مانگ رہے ہیں ان کی کشمیر میں ضمانت ضبط ہونے والی ہے. وہی نیشنل کانفرنس کے امیدوار میاں الطاف نے پونچھ میں ایک باری عوامی اجلاس سے خطاب کیا، جہاں انہوں نے ہزاروں کارکنان سے کہا کہ سری نگر اور بارہمولہ میں عوام نے نیشنل کانفرنس کے امیدواروں آغا روح اللہ اور عمر عبداللہ کے حق میں بھاری ووٹ دے کر ان کی جیت کو یقینی بنایا. انہوں نے لوگوں سے کہا کہ اب اننت ناگ اور راجوری کے لوگوں کی باری ہے. وہی گزشتہ روز التجا مفتی نے دہشت گردوں کے ہاتھوں مارے گئے سابق سرپنچ اعجاز احمد شیخ کے گھر جا کر ان کے لواحقین کے ساتھ تعزیت کی اور ایل جی منہوج سنہا پر سوال اٹھاتے ہوئے کہا کہ اگر اعجاز احمد کو سیکورٹی فراہم کی گئی ہوتی تو شاید یہ حادثہ پیش نہیں آتا. التجا نے ایل جی منہوج سنہا سے ایکس گریشیا ریلیف اور فیملی میں کسی فرد کو سرکاری نوکری فراہم کرنے کی اپیل کی ہے. سابق وزیر اعظم راجیو گاندھی کو ان کی برسی پر خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کانگریس کے سینئر لیڈر کہا کہ راجیو گاندھی کی شہادت کو اس وقت تک فراموش نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ یہ دنیا موجود ہے، اور ہم ایک سچے محب وطن اور بصیرت والے لیڈر کا احترام کرتے ہیں اور انہیں یاد کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہمارے ملک کے تئیں راجیو گاندھی کی غیر متزلزل وابستگی اور ان کے گہرے تعاون نے ہمارے معاشرے پر گہرے نقوش چھوڑے ہیں. انہوں نے کہا کہ راجیو گاندھی نے ووٹنگ کی عمر کو 18 سال تک کم کرنے کی ان کی اہم کوششوں نے لاتعداد نوجوان آوازوں کو با اختیار بنایا. اس طرح ہماری جمہوریت کو تقویت ملی اور آنے والی نسلوں کے روشن مستقبل کو یقینی بنایا. گزشتہ روز ملک بھر میں جاری لوک سبھا انتخابات کے 5ویں مرحلے میں 57.47% پولنگ ہوئی. ریاستی سطح پر سب سے زیادہ مغربی بنگال میں 73% ووٹنگ درج کی گئی. وہی مہاراشٹر میں سب سے کم 48.88% ووٹنگ ہوئی ہے. لوک سبھا انتخابات کے 5ویں مرحلے کی پولنگ کل پیر کی شام ختم ہو گئی. اس کے ساتھ ہی اب تک لوک سبھا کی 428 سیٹوں پر انتخابات کا عمل مکمل ہوا. وہی یہاں بارہمولہ میں 59% ووٹران نے اپنا ووٹ درج کیا، جو پچھلے کئی دہائیوں کی جمہوری تاریخ میں سب سے زیادہ پولنگ فیصد ہے. اس سے پہلے بارہمولہ لوک سبھا حلقے میں سب سے زیادہ ووٹر ٹرن آؤٹ 1984 میں 58.90% کے ساتھ دیکھا گیا تھا، جبکہ اس سال یہ 59% تک پہنچ گیا ہے. ادھر لداخ یونین ٹیریٹری میں ووٹروں میں زبردست جوش و خروش دیکھا گیا. پارلیمانی حلقے میں 67.15% پولنگ ریکارڈ کی گئی، جس کے ساتھ کارگل ضلع میں سب سے زیادہ 71.45% اور اس کے بعد لیہ ضلع میں 62.5% پولنگ ہوئی. دلی کے چیف منسٹر اروند کیجریوال نے لوک سبھا انتخابات 5ویں مرحلے مکمل ہونے کے بعد دعویٰ کیا ہے کہ جیسے جیسے انتخابات ہو رہے ہیں یہ واضح ہوتا جا رہا ہے کہ 4 جون کو مودی سرکار کا خاتمہ ہوگا اور انڈیا الائنس کی حکومت بننے جا رہی ہے.
आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में केजरीवाल ने एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी और उसके लीडरों को निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि योगी जी मुझे गालियां दे रहे हैं, जबकि वजीर आजम नरेंद्र मोदी और वजीर दाखिला अमित शाह उनको यूपी से हटाने की तैयारियों में लगे हुए हैं। केजरीवाल ने दावा किया है कि 4 जून को इंडियन अलायंस को अपने तौर पर 300 से ज्यादा सीटें मिल रही हैं। 34वीं बरसी पर मीरवैज़ कश्मीर मरहूम मौलवी मोहम्मद फारूक को शानदार खराज अकीदत पेश करते हुए अवामी एक्शन कमेटी और दीगर मजहबी रहनुमाओं और सियासी लीडरान ने अपने अलग अलग बयानात में कहा कि मीरवैज़ कश्मीर का गहरा असर और रहनुमाई उस रास्ते को तश्कील देती है जिस पर हम जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए इंसाफ और करारदाद के हुसूल में चलते हैं। मीरवैज़ मौलवी मोहम्मद फारूक, जिनकी यौम शहादत आज हम मनाते हैं, एक विजनरी रहनुमा थे। जम्मू कश्मीर में इंसाफ, अमन, समाजी हम आहंगी और लोगों को बाइख्तियार बनाने के लिए उनकी अटूट वाबस्तगी आज भी गूंजती है। वहीं पीपल्स कॉन्फ्रेंस ने भी मरहूम अब्दुल गनी लोन की 32वीं बरसी पर उनको जबरदस्त खराज अकीदत पेश किया। पीपल्स कॉन्फ्रेंस के कायदीन ने मरहूम अब्दुल गनी लोन की जदोजहद, खलूस लगन और गैर मुतज़्ज़ल अज़्म को याद किया और कहा कि जम्मू कश्मीर में उनके सियासी और समाजी सफर में बेशुमार चैलेंजेस का सामना था, जिनका उन्होंने बेपनाह हिम्मत और सब्र के साथ सामना किया। नाज़रीन, इसी के साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। पी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आप फेसबुक पर हमारा ये खबरनामा देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो करें। दीजिए अपने मेज़बान बशीर नाज को इजाज़त। खुदा हाफिज।